वक्फा के बाद आपको एक मरतबा फिर अरबी गोशा में खुश आमदीद कहते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर अनवार अहमद एजाज, जो बसारत से महरूम बच्चों के उस्ताद हैं और उन्हें समझाते हैं और बताते हैं कि ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है और कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेशन करना है। इस सिलसिले में हम बात कर रहे हैं उनसे, तो एक मरतबा फिर उनसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, ये जो बच्चे अल्फ़ाबेटिक्स पढ़ते हैं उर्दू की या इंग्लिश की, आप लोग इन बच्चों को जो ये गोयाई से और बसारत से महरूम होते हैं, इन्हें कैसे अल्फ़ाबेटिक्स समझाते हैं? जी, जब ये बच्चे हमारे पास आते हैं तो एक ना, जिसे कहते हैं ना, कि साफ स्लेट की तरह होते हैं। हमने अब जैसे वालदैन जो हैं वो बच्चों को समझाते हैं कि बेटा ये अलफ है, ये बे है, ये पे है, छोटे छोटे कायदे होते हैं। अलफ अनार, बे बकरी, पे पंखा, ते तख्ती होते हैं। ऐसे जब बच्चे हमारे पास आते हैं तो जो हमारा कायदा होता है ना जी, उसमें अगर अलफ अनार है तो अलफ का भी इशारा होगा, या फर्ज करें ए एप्पल है तो एप्पल का भी इशारा होगा, और एप्पल का भी इशारा, ए का भी इशारा होगा। हम उन्हें ए भी बनाएंगे, एप्पल के वो जो जितने वर्ड्स हैं, वो तमाम वो लफ्ज़ हैं, अल्फ़ाबेट्स, वो भी बताएंगे और उनके मुताबिक हम उन्हें इशारा करके भी बताएंगे। और इस तरह से बच्चे जो है ना, अलफ से लेकर ये तक और ए से लेकर जेड तक जो है ना, वो सीखते चले जाते हैं। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ जो है ज़रिया तालीम जो है वो टोटल कम्युनिकेशन है। हम बच्चों के साथ हम इशारों में भी बात करते हैं और बोल कर की बात करते हैं। बोल कर इसलिए बात करते हैं कि बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास रेजिडुअल हेयरिंग मौजूद होती है, मतलब वो टोटल डेफ नहीं होते, उनके पास कुछ बाकी मानदा समात मौजूद होती है, जिसे अगर बर वक्त संभाल लिया जाए तो बच्चे सुनने के बाद समझने, इदराकी हिस्सा और उसके बाद तालीमी अमल में अपनी उस सारी सलाहियत को जो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जानी है, उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। जी, तो आप हमें बताएंगे कि कुछ अल्फ़ाबेटिक्स के बारे में कि कैसे होते हैं, ये नाजरीन की दिलचस्पी के लिए और उनको बताने के लिए कि कैसे अलिफ बे या ए बी सी कैसे आप जी। मैं चूँकि हमारा जदीद दौर जो है वो अंग्रेज़ी तनाजुर में जा रहा है, मैं आपको ना अंग्रेज़ी के जो अल्फ़ाबेट्स हैं ना, मैं ज़रा उनके बारे में आपको समझाता हूँ, आपको बताने की कोशिश करता हूँ। लेकिन बुनियादी तौर पर यह ज़हन में रखा जाए कि ये गूंगे बहरे बच्चे सिर्फ अल्फ़ाबेट्स को इब्तदाई क्लासेस में लेते हैं, उसके बाद जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं उनके बाकायदा इशारों की ज़ुबान है, उसमें अल्फ़ाबेट्स बहुत पीछे रह जाते हैं। हम सिर्फ समझाने के लिए, जैसे हमने एप्पल आप सामने रखा, अब हम उसके एक एक अल्फ़ाबेट्स को बताएंगे, ये तो हो सकता है, लेकिन जब हम एप्पल पर पढ़ाएंगे तो एप्पल का अपना एक इशारा देंगे, इस तरह से। जी, मैं आपको बताता हूँ कि हम ए से लेकर जेड तक किस तरह से बच्चों को पढ़ाते हैं। ये जो 5 उंगलियाँ हैं, इन्हें बावल्स भी समझ लें। ए, ये वाली अंगूठे शहादत और अंगूठा हम अगर साथ मिला दें तो ये ए बन जाता है, ठीक है। ये ई बन जाता है, ये ओ बन जाता है, यू बन जाता है, और ये ए ई आई ओ यू, ठीक हो गया। लेकिन हम बुनियादी तौर पर कैसे समझाते हैं? ए, ठीक जी, बी, ये दोनों अंगूठे और जो अंगूठे शहादत हैं ये मिलने के बाद। सी, अच्छा ये ज़हन में रखिए, ये तकरीबन अंग्रेजी को लफ्ज़ की शक्ल होगी, जैसे ये सी, और ऐसे ही ये डी, ऐसे ही ई, ठीक हो गया जी। ई, एफ, इस तरह से हमने कर दिया, कुछ इस तरह से भी बताते हैं। एफ, जी, इस तरह से जी, एच, आई, इस तरह से भी, और वो जो मैंने बाबुल का तरीका बताया, आई, जे, इस तरह से, के, इस तरह से, एल, एम, ठीक हो गया जी, एन, यानी एम के लिए 3 उंगलियां और एन के लिए 2 उंगलियां, ओ, पूरा लफ्ज़ ओ, एल एम एन ओ, पी, क्यू, बाकायदा इस तरह से, क्यू, आर, एस, टी, यू, बाकायदा यू की शक्ल, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई और जेड। तो ये इस तरह से हम बच्चों को ना जो ए से लेकर जेड तक जो है ना, ये हर्फ सिखाते हैं। और ये सीखने का बुनियादी मकसद क्या होता है? बच्चे आपस में अंग्रेजी का जो कायदा है उस तनाज़र में एक एक लफ्ज़ का जो है ना वो एक एक हर्फ का जो है ना वो इशारा समझ। डॉक्टर साहब, इसमें यह है कि कुछ बच्चे तो मुकम्मल तौर पर समाज से महरूम होते हैं, लेकिन कुछ बच्चों को कोई 20% 25% तक सुनता है, तो आप क्या जो ज़रिया तालीम है उनमें इन दोनों मुख्तलिफ़ किस्म के बच्चों के लिए क्या कोई मुख्तलिफ़ तरीका तालीम है या एक ही तरीके से आप सबको पढ़ाते हैं? जी, बुनियादी तौर पर ये ज़हन में रखें, जैसे कैटेगराइज किया जाता है, ये बच्चे जो है ना जो 20 dB तक सुनते हैं, हम इनके बारे में कहते हैं ये माइल्ड जो है ना ये माइल्ड है। अच्छा, 20 से लेकर ये 40 45 50 तक जो बच्चे सुनते हैं माइल्ड, ये हमें मॉडरेट गिनते हैं।
اچھا 60 سے ابو 70 اور یہ جو ہیں یہ سویئر گنے جاتے ہیں، اور 80 سے ابو 90 تک جو ہے نا سویئر سے آگے پھر پرفاؤنڈ ہے، اور خدا نخواستہ کوئی بچہ جو ہے نا 90 dB سے اوپر جا کر سن رہا ہے یا جا کر آواز کا ریسپانس دیتا ہے. یہ سماعت کے بارے میں یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ سن رہے نہیں، یہ آواز کا ریسپانس دیتے ہیں. یہ اتنی ڈی بی یعنی اتنی شدت کی آواز ان تک پہنچے تو پھر یہ کوئی آواز پر ریسپانس کرتے ہیں. ہم اس کو ریسپانس کو جو ہے نا وہ اس بارے میں بتا سکتے ہیں کہ یہ جو بچے ہیں نا اتنے ڈی بی تک جو ہے نا ان کا ہیئرنگ لاس ہو چکا ہے. اچھا ایک اور بات ہے، یہ ہمارے معاشرے کا ایک المیہ ہے کہ جن کے گھر کوئی ایسا بچہ پیدا ہو جاتا ہے جو خدا نہ کرے ذہنی طور پر معذور ہو یا گویائی سے محروم ہو یا سماعت سے یا بینائی سے محروم ہو، اعصاب کی طرح کوئی کسی طرح بھی ہو، اسپیشل بچہ ویسے تو ہوتا ہے وہ، لیکن لوگ ارد گرد کے معاشرے کے لوگ ان کے والدین کو عجیب سی طعنہ زنی شروع کر دیتے ہیں. تو اس قسم کے مسائل جو ہیں ان کے حل کے لیے آپ کے پاس کوئی تجویز یا کوئی ہے مسئلہ؟ دیکھیں جی یہ جو سماجی اور معاشرتی مسائل ہیں نا جی، ان پر تو صدیوں سے دیکھیں کام ہو رہا ہے. انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے انبیاء کا آنا اور علمی سطح پر انسانوں کو رہنمائی کرنا، فکر آخرت دینا، یہ انبیاء کا. لیکن تعلیمی معاملہ کیا ہے؟ ہمارے معاشرے کے سب سے بڑے مسائل ہیں کہ ہم برے صغیر کے رہنے والے لوگ ہیں. کوئی مسئلہ ہو جائے، فرض کریں خدا نخواستہ آپ نے کسی کا کوئی 150 200 کا کوئی نقصان کیا، شام کو آپ بیمار ہو گئے، دیکھا نا جی آپ سمجھتے ہیں نا جو حرام کمایا ایسا ہو گیا. ایسے ہی نا ان بچوں کے جو والدین ہیں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کسی گھر میں کسی خاندان میں کوئی بچہ اسپیشل پیدا ہو جائے، بصارت سے محروم، خدا نخواستہ کسی لمب سے کوئی مسئلہ ہو جائے، کوئی ہاتھ پاؤں کا مسئلہ ہو جائے، یا اس طرح سے یہ سماعت کا کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے، ہمارا معاشرہ فوراً لیبل کر دیتا ہے. آج بھی ہمارے معاشرے میں جس کی ایک ٹانگ نہ ہو دور سے آواز لگا دیتے ہیں، اے چاچا قیدوں پہ جاندے ہی. خدا نخواستہ کو بچہ نابینا بے بصارت پیدا ہو جائے تو ان کے بارے میں ہم جو ہے نا وہ بڑی تصدیق کے بندوا اے حافظ صاحب نے جی، اے انے نے جی، اور ایسے یہ بڑے مسائل ہیں. ہمارے معاشرے کو نا اس حوالے سے اپنا مثبت رویہ رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو بچے جو ہیں نا یہ گاڈ گفٹڈ ہیں. ان کی ذمہ داری، ان کے والدین کی ذمہ داری انہیں تعلیم و تربیت دینا اور انہیں معاشرے کا کارآمد شہری بنانے میں والدین، اساتذہ اور معاشرہ بھرپور طریقے سے جب اپنا کام کرے گا تو یہ نونہال بھی جو ہے نا ہمارے معاشرے کے گل و گلزار ہوں گے. گویا ان کا سہارا بننا چاہیے، انہیں طعنہ زنی نہیں کرنی چاہیے، لیبلنگ نہیں کرنی. جی تو ناظرین یہاں ایک مرتبہ پھر وقفہ لینے کا وقت ہو گیا ہے، تو ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. Employee of the year. ماں. ہر ماں کے لیے اس کا بچہ اسپیشل ہوتا ہے، اور ایک طرف میری ماں جو ساری عمر مجھے عام سا بنانے میں لگی رہی. بہت ہی عام سا ٹریٹ کرتی تھی وہ مجھے تو یاد تک نہیں کہ کبھی اس نے مجھے اسپیشل سمجھا ہو. بہت سمجھایا دنیا نے اسے کہ دیکھ تیرا بیٹا اسپیشل ہے، مگر وہ پھر بھی اپنی ضد پر اڑی رہی. اور دیکھیے آج اس کی ضد نے مجھے کہاں لا کھڑا کیا. اپنے اسپیشل سے بیٹے کو کیسا عام سا بنا دیا. آج میں تو شاید اسپیشل نہیں، مگر میری ماں